अगर आप ये गुनाह रोज़ करते हैं तो हो सकता है आपकी दुआएं इसी वजह से रद्द हो रही हों और सबसे ख़तरनाक बात आपको एहसास भी नहीं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों, अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही ईमान ताज़ा कर देने वाली और दिल को झंझोड़ देने वाली वीडियोस आप तक मुसलसल पहुंचती रहें तो अभी के अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि ये पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंच सके। आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे गुनाह के बारे में बात करने जा रहे हैं जो हम में से अक्सर लोग रोज़ाना करते हैं लेकिन हमें उसका एहसास भी नहीं होता। ये गुनाह है गीबत, यानी किसी के पीछे उसकी ऐसी बात करना जो अगर उसके सामने की जाए तो उसे बुरा लगे, चाहे वो बात सच ही क्यों ना हो, फिर भी वो गीबत है। ज़रा एक लम्हे के लिए रुक कर सोचें कि हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में कितनी बार किसी न किसी की बात करते हैं। कभी दोस्तों के दरमियान बैठकर, कभी घर वालों के साथ, कभी फ़ोन पर और कभी सिर्फ वक्त गुजारने के लिए हम कहते हैं कि फ़लाँ आदमी ऐसा है, उसकी ये आदत बहुत बुरी है, उसने मेरे साथ ये किया, और हमें लगता है कि हम तो बस आम बात कर रहे हैं। लेकिन हकीकत में हम एक ऐसे गुनाह में मुब्तला हो चुके हैं जो हमारे अमाल को खामोशी से ख़त्म कर रहा होता है। इस्लाम इस्लाम में गीबत को इतना बड़ा गुनाह क्यों करार दिया गया है? इसलिए कि ये सिर्फ़ अल्फाज नहीं होते बल्कि ये किसी के दिल को ज़ख्मी करने का सबब बनते हैं। कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि क्या तुम में से कोई ये पसंद करेगा कि अपने मुर्दा भाई का गोश्त खाए? यकीनन तुम इसे नापसंद करोगे। ये मिसाल हमें ये समझाने के लिए काफ़ी है कि गीबत कितनी नापसंदीदा चीज़ है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि हम इस गुनाह को बहुत हल्का समझने लगे हैं। हम कहते हैं कि मैंने तो सच कहा था, मैंने तो सिर्फ हकीकत बयान की थी। लेकिन याद रखें, अगर वो बात उस शख्स को बुरी लगती है तो वो गीबत है, और अगर वो बात झूठी हो तो फिर वो बहतान है, जो इससे भी बड़ा गुनाह है। ज़रा तसव्वुर करें कि आप किसी महफिल में मौजूद नहीं हैं और लोग आपके बारे में बातें कर रहे हैं। कोई आपकी कमज़ोरियां बयान कर रहा है, कोई आपकी बुराइयां निकाल रहा है। आपको कैसा महसूस होगा? यकीनन आपका दिल दुखेगा, आपको तकलीफ़ होगी, शायद आपका एतमाद भी टूट जाएगा। तो फिर हम क्यों दूसरों के साथ यही सलूक करते हैं? हमें ये समझने की ज़रूरत है कि हर इंसान की इज़्ज़त होती है, हर दिल की कदर होती है, और जब हम किसी की ग़ीबत करते हैं तो हम सिर्फ उसकी इज़्ज़त को नहीं बल्कि अपने किरदार को भी नुकसान पहुंचाते हैं। सबसे ख़तरनाक बात यह है कि ग़ीबत इंसान की नेकियों को खामोशी से ख़त्म कर देती है। क़यामत के दिन जब इंसान अपने अमाल लेकर आएगा तो उसे पता चलेगा कि उसकी नेकियां उन लोगों को दे दी गई हैं जिनकी उसने ग़ीबत की थी, और अगर नेकियां ख़त्म हो जाएंगी तो उन लोगों के गुनाह उसके खाते में डाल दिए जाएंगे। ज़रा सोचें, हम कितनी मेहनत से नेकियां जमा करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, रोज़े रखते हैं, सदका देते हैं, और फिर एक छोटी सी ज़ुबान की गलती हमारी सारी मेहनत को ज़ाय कर देती है। आज के इस दौर में सोशल मीडिया ने इस गुनाह को और भी आसान बना दिया है। हम किसी की वीडियो पर कमेंट करते हैं, किसी के बारे में मनफी बात लिख देते हैं, किसी की बुराई को आगे फैला देते हैं, और हमें लगता है कि ये सब मामूली बातें हैं। लेकिन हकीकत में हम अपने अमाल का हिसाब बिगाड़ रहे होते हैं। हमें रुक कर सोचना होगा कि क्या ये सब कुछ हमारी आखिरत के लिए फ़ायदा मंद है, या हम सिर्फ वक्ती खुशी के लिए अपनी हमेशा की कामयाबी को ख़तरे में डाल रहे हैं। मेरे अज़ीज़ भाइयों और बहनों, वक्त आ गया है कि हम अपनी ज़बान को कंट्रोल करें। बोलने से पहले सोचें, अगर कोई बात किसी के दिल को तकलीफ़ पहुंचा सकती है तो उसे छोड़ दें। खामोशी इख्तियार करें, क्योंकि खामोशी अक्सर हमें बड़े गुनाहों से बचा लेती है। अगर हमसे कभी ग़ीबत हो जाए तो फ़ौरन अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे और उस शख्स के लिए दुआ करें जिसकी हमने बात की है। यही वो रास्ता है जो हमें कामयाबी की तरफ ले जाता है। अल्लाह ताला हमें समझ अता फ़रमाए और हमें इस छुपे हुए गुनाह से बचने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और अगर आप चाहते हैं
کہ ایسی ہی اصلاحی اور دل کو چھو لینے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو ابھی ہمارے چینل کو ذرا سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اسے دوسروں تک ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کے شیئر کرنے سے کسی کی زندگی بدل جائے۔ اور میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، بات یہاں ختم نہیں ہوتی، بلکہ اصل حقیقت تو ابھی شروع ہوتی ہے، کیونکہ غیبت صرف ایک لفظ یا ایک عادت نہیں، بلکہ یہ ایک ایسا زہر ہے جو آہستہ آہستہ انسان کے دل، اس کے اعمال اور اس کی پوری زندگی کو تباہ کر دیتا ہے۔ ایک واقعہ سنیں جو ہمیں اس گناہ کی سنگینی کو اور بھی بہتر طریقے سے سمجھاتا ہے۔ ایک شخص تھا جو بظاہر بہت نیک تھا، نماز کا پابند، روزے رکھنے والا، لوگوں کی مدد کرنے والا، ہر کوئی اسے اچھا انسان سمجھتا تھا۔ لیکن اس کی ایک عادت تھی جسے وہ معمولی سمجھتا تھا۔ وہ جہاں بھی بیٹھتا لوگوں کی باتیں شروع کر دیتا، فلاں شخص ایسا ہے، فلاں شخص ویسا ہے، کبھی ہنسی مذاق میں تو کبھی سنجیدگی میں۔ اسے لگتا تھا کہ یہ سب عام باتیں ہیں۔ ایک دن وہ شخص خواب میں دیکھتا ہے کہ قیامت قائم ہو چکی ہے اور لوگ اپنے اپنے اعمال لے کر اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہو رہے ہیں۔ وہ بھی خوشی خوشی اپنے اعمال لے کر جاتا ہے، کیونکہ اسے یقین ہوتا ہے کہ اس کے پاس بہت سی نیکیاں ہیں۔ لیکن جب حساب شروع ہوتا ہے تو اچانک اس کی نیکیاں ایک ایک کر کے کم ہونے لگتی ہیں۔ وہ حیران ہو جاتا ہے، گھبرا جاتا ہے اور پوچھتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے؟ تو اسے بتایا جاتا ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کی تم نے دنیا میں غیبت کی تھی، آج تمہاری نیکیاں ان کو دی جا رہی ہیں۔ وہ شخص پریشان ہو کر دیکھتا ہے کہ اس کی ساری نیکیاں ختم ہو گئی ہیں اور اب اس کے پاس کچھ بھی باقی نہیں بچا۔ پھر اسے بتایا جاتا ہے کہ اب ان لوگوں کے گناہ تمہارے کھاتے میں ڈالے جائیں گے۔ یہ سن کر اس کی حالت خراب ہو جاتی ہے، وہ چیخنے لگتا ہے، رونے لگتا ہے، لیکن اب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ یہ صرف ایک کہانی نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے جو ہمیں جھنجھوڑنے کے لیے کافی ہے۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، ہم سب کو خود سے سوال کرنا چاہیے کہ کیا ہم بھی اس راستے پر تو نہیں چل رہے؟ کیا ہم بھی اپنے محفلوں میں، اپنی گفتگو میں، اپنی روزمرہ زندگی میں دوسروں کی عزت کو نقصان پہنچا رہے ہیں؟ ہمیں یہ سمجھنا ہوگا کہ زبان ایک بہت بڑی نعمت ہے اور اسی کے ذریعے انسان جنت بھی حاصل کر سکتا ہے اور جہنم بھی اسی سے حاصل ہوگی۔ اگر ہم اپنی زبان کو کنٹرول کر لیں تو ہم آدھی سے زیادہ برائیوں سے بچ سکتے ہیں، لیکن اگر ہم نے اسے آزاد چھوڑ دیا تو یہ ہمیں تباہی کی طرف لے جائے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ انسان ایک ایسا کلمہ بول دیتا ہے جس کی وجہ سے وہ جہنم میں بہت دور جا گرتا ہے اور اسے اس کا احساس بھی نہیں ہوتا۔ یہی حال غیبت کا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے صرف بات کی ہے، لیکن حقیقت میں ہم نے اپنے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہوتے ہیں۔ آج ہم عہد کرنا ہوگا، ہم اپنی زبان کی حفاظت کریں گے، کسی کی غیر موجودگی میں اس کی برائی نہیں کریں گے۔ اگر کوئی ہمارے سامنے کسی کی غیبت کرے گا تو ہم اسے روکیں گے یا کم از کم وہاں سے اٹھ جائیں گے، کیونکہ خاموشی رہنا بھی بعض اوقات اس گناہ میں شامل ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ دلوں کے حال جانتا ہے اور وہ ہر بات کو سنتا ہے، چاہے وہ ہم آہستہ بولیں یا اونچی آواز میں۔ ہر لفظ ہمارے نامہ اعمال میں لکھا جا رہا ہے اور ایک دن ہمیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ اسی لیے ابھی بھی وقت ہے کہ ہم خود کو بدل لیں، اپنی عادتوں کو درست کر لیں اور اللہ تعالیٰ سے سچی توبہ کر لیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت مہربان ہے۔ اگر ہم سچے دل سے معافی مانگیں گے تو وہ ہمیں ضرور معاف فرما دے گا، لیکن شرط یہ ہے کہ ہم اپنی غلطیوں کو پہچانیں اور انہیں چھوڑنے کی کوشش کریں۔ میرے عزیز بھائیوں اور بہنوں، آج کی اس ویڈیو کا مقصد یہی ہے کہ ہم سب اپنے اندر جھانکیں اور دیکھیں کہ کہیں ہم بھی اس چھپے ہوئے گناہ میں مبتلا تو نہیں۔ اگر ہیں تو آج ہی توبہ کریں اور آئندہ کے لیے پکا ارادہ کریں کہ ہم اپنی زبان کو قابو میں رکھیں گے۔ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسی ہی اصلاحی اور دل کو بدل دینے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں اور خاندان والوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر
کسی کی زندگی بدل دے۔ والسلام۔